अस्सलामुअलैकुम दोस्तों। आज सबसे पहले तो अफसोस वाला न्यूज़ है कि सेनेटर और साबका वज़ीर दाखिला रहमान मलिक कोरोना की वजह से बेचारे फौत हो गए हैं। और उनको जो है वो फेफड़ों की तकलीफ़ थी। और कुछ दिन पहले खबर आई थी कि वो शदीद बीमार हैं, तो आज वो फौत हो गए हैं। वैसे वो माशाल्लाह एक्टिव थे बहुत ज़्यादा, और पीपल्स पार्टी के भी असासा थे, और बहुत एक्टिव और वोकल पर्सन थे, बहुत बोलने वाले इंसान थे। तो उनके लिए हम दुआ मग़फ़िरत करते हैं, और आप भी करें कि अल्लाहुम्मा अग़फ़िर लि हय्यिना व मय्यतना व शाहिदना व गायबिना व सगीरना व कबीरना व ज़ाकिरना व उनसाना अल्लाहुम्मा मन अहयैतहु मिन्ना फ़अहयिही अलल इस्लाम व मन तवफ़्फ़ैतहु मिन्ना फ़तवफ़्फ़हु अलल ईमान। अल्लाह ताला उनकी मग़फ़िरत फरमाए। ठीक है जी। तो अब आए जी, आज जो इमरान खान एक तो दौरे पे जा रहे हैं, और ये दौरा उनका बड़ा अहम है। अहम इसलिए है कि वो अमेरिका को नाराज़ करके समझो जा रहे हैं, क्योंकि इस वक्त कल की जो ताज़ा तरीन सूरत हाल है कि उन्होंने पाबंदी अमेरिका ने, यूरोप ने और बरतानिया ने, सारे मुल्कों ने रूस के ऊपर पाबंदियां लगा दी हैं। और उनको कहा है कि जनाब आपने यूक्रेन के अंदर जो फसाद डलवाया है बकौल उनके यूरोप के, कि वो हम उस चीज़ को जो है ना वो पसंद नहीं किया, और उन्होंने पाबंदियां लगा दी हैं। इमरान खान को इंटरनेशनली भी मना किया गया, लोकली भी लोग मना कर रहे हैं कि जंग के हालात हैं, आप ना जाए। लेकिन ये ज़िद्दी खान सॉरी जा रहा है, इसने कहा जी मैंने लाजमी जानना है। तो वो जनाब आज दोपहर को चले जाएंगे। उससे पहले इमरान खान ने अपने जो उसके तर्जमान हैं उनका इजलास बुलाया है, और तर्जमानों को हमेशा कहते हैं कि भाई तूने आज 2 गालियां दी थी, कल आपने 4 देनी है, ठीक है। और जिसने 4 दी होती हैं उसको शाबाश देते हैं और कहते हैं अगली दफ़ा तूने 8 देनी है। और बात क्या है, बस शरीफ फैमिली को रगड़ना है। आपकी एक ही ड्यूटी है, आपको जो तनख्वाह मिलती है, जो झंडे वाली गाड़ी मैंने दी हुई है, वो इसलिए दी हुई कि आपने शरीफ फैमिली को बस रगड़ना है शरीफ फैमिली को, किसी को नहीं छोड़ना। जो हसन हुसैन है उसको नहीं छोड़ना, नवाज शरीफ जनाब उसकी मरहूम बेवा बेचारी, मरहूम बीवी, तो उसको नहीं छोड़ना, मरियम, और ये सारा आपने बस कैप्टन सफदर हो, कोई भी हो, शबाज शरीफ हो, उसके दामाद हो, ये वो कोई बच्चा वो आपने उनको जो है ना टारगेट पे रखना है। और आज भी उन्हें यही कहेगा कि मैं जा रहा हूँ, पिछों तुसी काम संभालना है। तो थोड़ा काम यही है कि जेड़ा 2 गालियां देंदा वो 4 देवे, जेड़ा 4 देंदा 8 देवे, जेड़ा 8 देंदा वो 16 देवे। ये उसकी एक मेन बात है। लेकिन इमरान खान का दौरा जो ये यूरोप वाला, ये इसका रूस का है, ये इसके लिए ख़तरनाक है। मैं आपको बता दूं, हर 2-3 लिहाजों से, मुल्की लिहाज से ख़तरनाक है, बैनुल अक़वामी लिहाज से देखें सारे रूस के ऊपर पाबंदियां लगा रहे हैं, और ये वहाँ पे जा रहे हैं। तो इसको अपने भी मना कर रहे हैं कि सर जी कुछ दिन ठहर जाओ, उत्थे ही थोड़ा जड़ा ना कोई कुछ हो जाना है, तो उत्थे ही हो जाना है। तो कहते नहीं जी नहीं, मैंने जाना है, लाजमी जाना है। तो वो जा रहे हैं। और दूसरी तरफ आज अपोजिशन मॉडल टाउन में इकट्ठी हो रही है शहबाज शरीफ साहब के लंच पे, और वहाँ पे आज फाइनल है, ये समझ लें। जो हम आपको डेटें दे रहे हैं ना, ये है वो है, आज फाइनल उन्होंने ऐलान कर देना है कि जनाब अली हमने अदम एतमाद किसके ऊपर लगाना है, पहले बुज़दार के ख़िलाफ़ लगाना है या पहले इमरान मानी के ख़िलाफ़ लगाना है। तो जनाब ये जा रहे हैं, तो पीछे से ये कार्रवाई लाजमी होनी है। ये बहुत ज़रूरी है, पीछे से जो कार्रवाई है ना ये बहुत ज़रूरी है, फाइनल स्टेज पे आ गई है। इमरान खान को कल शेख रशीद ने मशवरा दिया है कि सारा दे पैर फाड़ रहे हैं, तो जहांगीर तरीन दे भी पैर फाड़। तो इमरान ने कहा तो नहीं पता, अंदरों तो मैं बहुत पैर फाड़ रहा हूँ, तो मनदा नहीं पाया मैं। तो जहांगीर तरीन ने कल टीवी पे आके कह दिया कि जनाब जहांगीर तरीन को शेख रशीद ने कि जहांगीर तरीन को पकड़ो, उसके पाँव पकड़ो
اور وہ آپ کے جو ہے نا قسمت کا فیصلہ ہو سکتا ہے۔ اپوزیشن اس لیے پر اعتماد ہے کہ ان کے نمبر گیم پورے ہیں، وہ تھوڑا سا سرپلس کرنا چاہتے ہیں، زیادہ کرنا چاہتے ہیں کہ 2-4 کھسک بھی جائیں وہ پشاور والے ٹیلی فون کی وجہ سے، تو پھر بھی کوئی فرق نہ پڑے اور تحریک کامیاب ہو۔ اپوزیشن کو میں بتا رہا ہوں کہ آپ کا کام ہے تحریک پیش کرنا، ہمت سے۔ میں پھر یہ کہہ رہا ہوں کسی کونے سے مجھے آواز آ رہی ہے کہ تسی ہمت نہیں چھڈنی، کسی کونے سے مجھے آواز آ رہی ہے، آپ کو بھی پتہ ہے، ان کو میں کہہ رہا ہوں کہ تسی ہمت نہیں چھڈنی، تحریک پیش کرو، پھر پیش کرو، یہ آپ کا کام تھا، پہلے سے ہی آپ کو ایسے کرنا چاہیے تھا۔ وہ میں اکثر آپ کو کہتا ہوں نا کہ محمود غزنوی نے ہندوستان پہ 17 حملے کیے تھے، بار بار حملے کرتا تھا، ٹھیک ہے، تو حملہ کرنا ہی ضروری ہے۔ یہ عمران خان نے آپ کو نا یہ جعلی روب کے اندر دبایا ہوا ہے۔ میں آپ کو لطیفہ بھی سناتا ہوں کہ یہ جعلی روب کے ذریعے اس نے آپ کو دبایا ہوا ہے۔ یہ اسی طرح ہے جس طرح ریلوے میں ایک بندہ بیٹھا تھا، کہتا جی تسی کون ہو، کہتا جی میں تو بیمار ہوں۔ یہ لطیفہ پورا سنا ہوا ہے نا آپ نے۔ پہلے وہ کہتا ہے جیڑا بھی کول بیٹھتا سی کہتا اوئے تانوں نہیں پتا میں کون ہاں، ایتھے نہیں بیٹھنا تسی، وہ ٹر جاندے نے۔ ایک بندہ آندا کہندا او کون ہے تم، کہندا سر میں بیمار ہوں۔ تو یہ نیازی کا بھی یہی حال ہے، اس کے آگے اکڑ جاؤ اس کے آگے۔ تو دوسرا جناب آج اور اہم خبریں ہیں یہ عدالتی، وہ بھی آپ کو اپڈیٹ کریں گے۔ اس میں اسلام آباد ہائی کورٹ میں بھی کیس لگا ہوا ہے، الیکشن کمیشن کے جو انہوں نے اختیارات سلب کیے ہیں وہ، اور جو انسانی آزادیاں سلب کی ہیں وہ، کہتے ہیں یہ منصف عوام بھی نہ بولے، کوئی بھی نہ بولے، تھے سنجیاں ہو جان گلیاں چے وچ کلا مرزا یار پھرے، ٹھیک ہے، عمران خان اور مراد سعید کلے پھرن، ایتھے ہور کوئی بندہ ہی نہ رہے۔ وہ لطیفے آ رہے ہیں نا، کہتے جی عمران خان دی حکومت جڑا نا وہ رہنی ہے مثلا 2050 تک، تے ادوں آبادی جڑا نا 2000 رہ جانی ہے، سارے بھوک تو مر جان گے سارے ہی بھوک تو آج عدالت کی طرف سے بھی اہم خبریں آئیں گی، اور ماڈل ٹاؤن کی طرف سے بھی لاہور سے ہم آپ کو اچھی خبریں دیں گے۔ تو تب تک آپ جڑے رہیں، میرا بہت ضروری کام ہے، میں صبح 7 بجے کا جاگا ہوا ہوں۔ آج میرا مرڈر کیس لگا ہوا ہے جسٹس سرفراز ڈوگر صاحب کے پاس لاہور ہائی کورٹ میں، تو وہاں جا رہا ہوں۔ آپ نے بھی اگر کوئی قانونی مشورے وغیرہ کرنے ہوں تو ٹیلی فون نمبر میرا 030047257552 پہ کریں، اور وہ مشوروں کا ٹائم ہوتا ہے شام کو 6 سے 8 بجے تک۔ ذرا 2 بجے تک میں عدالتوں میں بیزی ہوتا ہوں، اس لیے 2 بجے سے پہلے آپ فون نہ کیا کریں، کوشش کیا کریں 2 بجے کے بعد فون کریں، ملاقات کریں، جو بھی کریں فون ضرور کریں، ٹھیک ہے جی۔ تو انشاءاللہ تعالی اگلی ویڈیو میں آپ سے ملاقات ہوتی ہے، تب تک کے لیے خدا حافظ۔